वालेकुम सलाम। कौन? हाफिज़ अमजद साहब बोल रहे? जी खैरियत से हैं? जी, अल्लाह करम। और तबीयत ठीक है हजरत? जी अल्लाह करम। अच्छा, इमामत वगैरह बराबर चलता है? जी सब ठीक है। मतलब जहाँ पे आप रहते हैं जी वहाँ पे जो है देवबंदी वहाँ भी है? हाँ है, थोड़ा बहुत है। अच्छा, तो आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे मस्जिद में फजर के नमाज के बाद सलात सलाम होती है? सब होता है भाई, कोई रुकावट नहीं? कोई रुकावट। अच्छा, तो दो मसले पे ज़रा गुफ्तगू करनी थी। तो फजर के नमाज के बाद जो माइक में पढ़ते हैं ना सलात सलाम, आप बोल कहाँ से रहे? मैं पहचान नहीं पा रहा हूँ आपको। नहीं पहचान पा रहे हैं? नहीं। अभी पहचान लेंगे। तो जो सलात सलाम पढ़ते हैं हाफिज़ जी जी अमजद रज़ा ये साहब, तो बताइए कि बोल कहाँ से रहे आप? मैं गुजरात से बोल रहा हूँ। गुजरात से? जी गुजरात से बोल रहा हूँ। ज़रा साइड में हट जाए ना। जी जी बोलिए। साइड में मदरसे में ही हूँ मैं। हाँ ज़रा साइड में हट जाएँ। तो जो फजर के नमाज के बाद जो सलात सलाम पढ़ते देवबंदी वहाँ भी लोग कुछ बोलते नहीं? अरे भाई, तो देवबंदी अभी क्यों कुछ बोलेगा, ये बताइए ना आप मुझे। असल में इसलिए बोलेंगे, लोग हवाला पेश करते हैं। ये आपके पर्सनल पे एक हवाला वो लोग पेश करते हैं, हवाला भेजते हैं वो लोग। ये एक किताब है फतवा फैजुर रसूल, हाँ जिल्द सोम है ये, जिनकी किताब है उनका नाम है फ़क़ीह मिल्लत हज़रत अल्लामा मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी, है ना। अब व्हाट्सअप देखें, व्हाट्सअप उसमें लिखा हुआ है सफ़ा नंबर 245 पर 254 पर कि सवाल किया गया कि आजकल मसला के आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह अन्हु के हामी और सुन्नी मुसलमानों का दस्तूर चल पड़ा है कि बाद नमाज फ़जर और असर इख्तिताम जमात के बाद झूम कर बुलंद आवाज़ से सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में सलात सलाम पढ़ते हैं। कहीं बाज़ जगह लाउड स्पीकर का भी इस्तेमाल होता है। तो सवाल किया गया ऐसे मौक़े पर सलात सलाम ज़ोर से पढ़ने से मना किया जावे तो आगे क्या लिखते हैं? तो जवाब दिया, अहले सुन्नत जमात के मसलक आला हज़रत के हामियों में आजकल आम तौर पर जो तरीक़ा राइज हो गया है, फ़जर व असर के जमात के बाद बुलंद आवाज़ से सलात सलाम पढ़ते हैं, बेशक ये गलत है, इसलिए कि उसके सबब में बाद में आने वाले लोग भूल जाते हैं, उनके ख़यालात बदल जाते हैं और वो अपनी नमाज़ों को सही तौर पर अदा नहीं कर पाते हैं। लिहाजा मुसलमानों पर लाजिम है कि इस तरह सलात सलाम हरगिज़ न पढ़ें और मखसूस लोगों पर वाजिब है कि तरीक़ा बंद कराएं। अगर कुदरत के बावजूद ऐसा नहीं करेंगे गुनाहगार होंगे। तो मौलवी अमजद रज़ा साहब ये जो ऐसे हवाला पेश करते हैं, जब मसले के आ रहे थे बड़े बड़े उलमा ने मना कर दिया है तो आप पढ़ते हैं, बिल्कुल तो अच्छी बात नहीं है ना, बंद कर देना चाहिए ना। आपका मंशा क्या है, कहना क्या चाह रहे हैं? मैं ये पूछना चाहता कि जब मसलक के आला हज़रत में इसको गलत लिखा गया है तो फिर गलत काम को पढ़ करके इसको हुब्बे रसूल और नेकी और दीन इसके रसूल क्यों बताया जाता है, ये पूछना चाहता हूँ मैं। तो पूछना ये है कि आप तो इमाम भी हैं और अपने मसलक के बड़े उलमा अगर ऐसी बातों को गलत लिखे तो फिर एक काम करने वाला तो ये तो इसके रसूल नहीं होगा ना, तो बुग़्ज़ रसूल होगा, दुश्मन रसूल होगा। मोहब्बत के बजाय तो बुग़्ज़ हो गए, सवाब के बजाय तो गुनाह है। बात सही है ना अमजद रज़ा साहब? बात सही है ना? तो फिर बंद कर देना चाहिए ना इसको। हवाला गया हाफिज़ साहब? देखें मैंने गलत इबारत पढ़ी कि सही है? नहीं, इबारत तो बिल्कुल एकदम सही है, मगर आपने जो किताब जो भेजा है उस पर फतवा फैजुर रसूल तो लिखा हुआ नहीं है। लेकिन किताब लोड कर लें, आपको इसी में मिल जाएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि हर किताब में जो सफ़ा में किताब का नाम हो, ज़रूरी। हाँ, तो बंद कर देना बेहतर है या फिर भी चालू करना चाहिए? देखिए, अभी कैसा है कि आप ये हवाला के जरिए बातों पर नहीं, बाकी और सारी चीज़ों को पहले देखना पड़ेगा। बाकी ऐसा कोई नहीं कि आप ये किताब का हवाला दे रहे हैं और हवाले की बुनियाद पर उस चीज़ को बंद कर दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। पहले और भी सारी चीज़ों को देखा जाएगा। जी हाफिज़ अमजद रज़ा साहब,
یہ آپ کو پتہ ہوگا شاید کہ 1 سال پہلے الہ آباد میں مناظرہ ہوا تھا آمنے سامنے، جی اس میں یہ بات پیش آئی تھی، تو دیوبندیوں کی طرف سے یہی کتاب دیا گیا، ٹھیک ہے، اسی کو دکھانے کی بات طے ہوئی تھی، تو اب دکھا دیا گیا، تو انہوں نے انکار نہیں کیا کہ ہماری کتاب میں نہیں ہے۔ جی دوسری بات، آپ جو جب نماز پڑھاتے ہیں تو جب جماعت جی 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 بولیے جب جماعت شروع ہوتی ہے تو شروع اقامت میں مصلی کھڑے ہو جاتے ہیں یا پھر حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کھڑے ہوتے ہیں؟ نہیں، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو کوئی دیوبندی بھی آتے ہوں گے، وہ شروع میں کھڑے ہو جاتے ہوں گے نا، دیوبندی وغیرہ اسی پہ کھڑے ہوتے ہیں نا، شروع میں ہاں شروع میں ہی کھڑے ہوتے ہیں۔ تو ان پر کوئی نکیر کرنا چاہیے، ان کو روکنا چاہیے کہ نہیں روکنا چاہیے؟ بالکل، جہاں یہ ویسے معاملات ہے وہاں رکنی چاہیے، ہمارے یہاں ویسا ہے ہی نہیں تو کس کو رکے گا۔ تو یہ شروع میں کھڑا ہونا چاہیے یا پھر حی علی الفلاح کھڑا ہونا چاہیے؟ کب کھڑا ہونا چاہیے مصلیوں کو؟ کھڑا کب ہونا چاہیے؟ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح پہ ہی کھڑے ہوں گے نا بھائی۔ لیکن یہ دیکھیں، یہ آپ کے پرسنل پہ حوالہ گیا ہے، دیکھیں فتاوی مظہریہ، یہ مفتی اعظم شاہ محمد مظہر اللہ صاحب ہیں، ان کو اسی مسئلے میں سوال کیا گیا، ٹھیک ہے ایک بات بولو آپ کو، پھر آپ نے میری بات سنی۔ جی، ابھی فی الحال میں مدرسے میں ہوں، اتنا فری نہیں ہوں کہ آپ سے میں اس میں تفصیل سے بات کر سکوں۔ نہیں، خالی ایک ہی حضرت حمزہ رضا صاحب خالی ایک ہی بات بس، اس میں لکھا گیا ہے کہ دیکھیں، برخلاف اس کے کہ حی علی الفلاح کے اوپر کھڑے ہونے کے متعلق کوئی ایک حدیث بھی میری نظر سے نہیں گزری ہے، یہ پہلا والا، یہ مفتی مظہر اللہ صاحب کہہ رہے ہیں، اور علامہ غلام رسول سعید صاحب بھی وہی کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ کتاب کا نام ہے شرح صحیح مسلم ہے، یہ دیکھیں نا، جلد اول ہے، کہ حی علی الفلاح پر کھڑا ہونا مستحب ہے، اس لیے اس سے پہلے کھڑا ہونا مستحب کے خلاف ہے۔ آگے لکھا ہے اور کہ مستحب کے ترک پر ملامت نہیں کی جاتی، اس لیے جو لوگ اقامت کے وقت پہلے سے کھڑے ہو جائیں ان کو ملامت نہیں کرنا چاہیے، اور مستحب کے ساتھ واجب کا معاملہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ مستحب کو ترک کرنے میں اتنی قباحت نہیں ہے جتنی کسی مستحب کو واجب قرار دینے میں قباحت آتی ہے۔ اگر آپ کہیں گے کہ بھائی شروع میں کھڑا ہونا چاہیے، تو گویا شروع میں نہیں کھڑا ہونا چاہیے، حی علی الفلاح پر کھڑا ہونا چاہیے، تو پھر واجب ہو گیا، تو کھڑا ہونا چاہیے مطلب واجب ہو گیا، تو مستحب کے ساتھ واجب کا برتاؤ کرنا تو غلط ہے۔ آپ سورت میں کہاں کسی دارالاسلام میں؟ نہیں دارالاسلام نہیں ہے۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں، جب مسلک کے اعلیٰ والا نے ایسی باتوں کو، آپ پہلے یہ تو بتائیں کہ آپ سورت میں کہاں ہے، دارالاسلام میں ہے، کہاں ہے، مدرسے میں ہے؟ نہیں، میں امامت کرتا ہوں۔ اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، بس عمل کرنا ہے، کتاب نہیں دیکھنا ہے، شریعت دیکھنا نہیں ہے، ایک بات چل پڑی ہے بس اسی کو کرو، اور عشق رسول، حب رسول، دین اور عشق رسول سب سمجھ بیٹھو، چاہے اس کے ذریعے تم جہنم میں چلے جاؤ۔ اس کا نام ہے امجد رضا، یہ امامت کرتا ہے، اور یہ کہہ رہا ہے دیکھو نا، روکنا چاہیے دیوبندی اگر ایسا کرے تو، اب کیا کرو گے؟